बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी से कौमी मालूमात के साथ मैं हूँ सानिया बुखारी। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने कहा है कि हमें बताया जाए 93 और 99 में क्यों निकाला, क्या कारगिल जंग छेड़ने का सवाल करने पर निकाला गया। लाहौर में पार्टी टिकट के उम्मीदवारों के इजलास में खिताब करते हुए नवाज शरीफ ने कहा कि हम नजरों से ओझल लेकिन दिल के बहुत करीब रहेंगे। हम अपने किसी दोस्त और किसी साथी को नहीं भूलेंगे, हमेशा याद रखेंगे। आज भी दुआ है कि अल्लाह इस कौम को मुश्किलात से निकाले। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा, जो 3 बार वजीर आजम बनकर फेल हुआ वो चौथी बार क्या तीर मारेगा। तैमरगिरा में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपने सियासी मुखालफिन को चुन चुन कर तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा, मुल्क के माशी हालात ऐसे नहीं कि हम इंतकाम की सियासत या खिलाड़ी को बर्दाश्त करें। 8 फरवरी को अवाम एक बार फिर पीपल्स पार्टी को मुंतखब करेगी। इस्लामाबाद अदालत ने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा फवाद चौधरी को 1 रोज़ा राहदारी रिमांड पर एंटी करप्शन के हवाले कर दिया। इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स में फवाद चौधरी के खिलाफ एंटी करप्शन पंजाब के केस की समाअत हुई, जिस सिलसिले में एंटी करप्शन पुलिस ने फवाद चौधरी को हथकड़ी लगाकर अदालत में पेश किया, जबकि नैब प्रोसिक्यूटर इदरान अली और फवाद चौधरी के भाई फैसल चौधरी अदालत में पेश हुए। लाहौर प्रेस क्लब में प्रोग्रेसिव ग्रुप के सहाफ़ियों का इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें आइंदा इंतखाबात के हवाले से सहाफ़ियों ने अपनी राय का खुलकर इजहार किया। ग्रुप के चेयरमैन अहमद हुमायूं खान और राजा रियाज ने कहा कि हम वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि अभी तक हमारा किसी ग्रुप से कोई इत्तेहाद नहीं हुआ, इस हवाले से जल्द ही फैसला कर लिया जाएगा। फिलहाल हम ख्याल ग्रुप की तरफ से अमजद सानी, इंसार, जाहिद, जाफर बिन यार और वसीम हैदर शाह उम्मीदवार हैं जो भरपूर इलेक्शन लड़ेंगे। इस मौका पर अदनान घुमर, शहबाज अकमल और दीगर ने शिरकत की। जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी सेक्रेटरी साबिक सेनेटर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी की जानिब से जैकाबाद JUI अमीर डॉक्टर AG अंसारी की रिहाइशगाह पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मुल्क में आम इंतखाबात अब हाम का शिकार हैं। इलेक्शन कमीशन अगर 8 फरवरी को इंतखाबात कराना चाहती है तो शेड्यूल का ऐलान करे। इलेक्शन से कबल मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल बेहतर होना ज़रूरी है। मज़ीद उनका क्या कहना था, आइए देखते हैं। मुल्क इस वक्त अदम इस्तेहकाम का शिकार है और 2018 में जो इंतखाबात हुए वो एक ढोंग था, ढोंग रचाया गया, इमरान खान को कौम पर मुसल्लत करना था। लेकिन अल्लाह के फजल व करम से हमने इस फितने की सरकोबी के लिए 2018 से ही तहरीक शुरू की। जमीयत उलमा इस्लाम ने पूरे मुल्क में हमने 15 मिलियन मार्च की और इसी तरह आज़ादी मार्च, और उसके बाद जब PDM बनी तो फिर जलसे किए। यानी मुसलसल जद्दोजहद के नतीजे में इसराइल का एजेंट जो है उसकी इमारत ज़मीन बोस हो गई। देखिए 9 मई को जो भी हुआ वो कोई ढकी छुपी बात तो नहीं है, पूरी कौम के सामने हुआ है और PTI ने किया है और इमरान के हुक्म पर किया है, तो इसमें कोई ढकी छुपी बात भी नहीं है, न कोई ये सवाल बनता है। एक है एडजस्टमेंट और एक है सदारती उम्मीदवार। तो एडजस्टमेंट तो हर जमात से हो सकती है। मुस्लिम लीग नून से खैबर पख्तूनख्वा की हद तक कमेटी बनी है और वो हमारे कायदीन बैठेंगे, तय करेंगे कहाँ मुस्लिम लीग को एडजस्ट करना है, कहाँ JUI को। इसी तरह पंजाब में भी कमेटी तश्कील हुई है, उस पर भी हमारे साथी बैठेंगे। और यहाँ सिंध में तो मुस्लिम लीग से मेरे ख़्याल में GDA की शक्ल में इत्तेहाद भी मौजूद है। तो बलूचिस्तान में भी हम चाहेंगे कि मुस्लिम लीग नून से एडजस्टमेंट हो जाए, लेकिन बलूचिस्तान की कैफियत ऐसी है कि हर पार्टी के अपने अपने पॉकेट्स हैं। फिर बलोच और पश्तून इलाके में जहाँ कौम परस्त दोनों तरफ है, लेकिन एक तरफ पश्तून है एक तरफ बलोच है। जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो दोनों तरफ है, यानी एक ही जमात दोनों तरफ है, बलोच इलाके में भी है, पश्तून इलाके में भी। तो माजी में भी हमने सीट टू सीट एडजस्टमेंट की। अब भी देखिए ये अपीलें तो चलती रहती हैं, तहफ़्फ़ुज़ात तो हर पार्टी को हो सकती है, अपने तहफ़्फ़ुज़ात को
دور کرنے کے لیے الیکشن کمیشن بھی ہے، ادارے بھی ہے، ہر کسی کو حق پہنچتا ہے کہ وہ اداروں کا دروازہ کھٹکائے، مگر ہم جو بات کر رہے ہیں وہ ان باتوں سے بالکل بھی مختلف ہے۔ لیسکو کی اوان ٹاؤن سب ڈویژن میں بجلی چوروں کے خلاف آپریشن۔ ایس ٹی او اوان ٹاؤن بلال سلیم نے اپنے سٹاف کے ہمراہ مصطفیٰ پارک کے علاقے میں سرچ آپریشن کیا۔ دوران آپریشن ایک آٹا چکی کو بجلی چوری کرتے پکڑا گیا۔ ایس ٹی او بلال سلیم کے مطابق ملزم میٹر کو ٹمپر کر کے بجلی چوری کر رہا تھا۔ موقع پر کنیکشن منقطع کر دیا گیا اور ملزم کے خلاف ایف آئی آر کے لیے درخواست متعلقہ تھانے میں رجسٹر کروا کر گرفتار کروا دیا گیا۔ اوباروں میں وابٹا کی نجکاری اور ملازمین کے جبری تبادلے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ وابٹا کے ادارے کو دیگر اداروں کی طرح تباہ کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ وابٹا ہائیڈرو یونین کی جانب سے احتجاج کیا گیا اور حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ ملازمین کا کہنا تھا کہ وابٹا ملازمین کے تبادلوں کو فوری طور پر روکا جائے، بجلی سستی کر کے غریب عوام کو ریلیف فراہم کریں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جبری تبادلے فوری طور پر روکا جائے ورنہ ملک بھر میں احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیا جائے گا۔ تھانہ پھلروال پولیس کی منشیات اسمگلنگ کے خلاف بڑی کارروائی۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں منشیات اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ منشیات اسمگلرز جابر اور اسرار کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے ملزمان سے 7 کلو گرام افیون اور 3 کلو گرام چرس برآمد کر لی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں راشد محمود کی اس رپورٹ میں۔ بھلوال سرکل کے تھانہ پھلروان پولیس نے منشیات اسمگلنگ کی کوشش ناکام بناتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ 2 کار سوار منشیات اسمگلرز جابر اور اسرار منشیات پشاور سے پنجاب کے مختلف علاقوں میں فروخت کے لیے لا رہے تھے کہ پولیس کے ہتھے چڑھ گئے۔ پولیس نے گرفتار ملزمان سے 7 کلو گرام افیون اور 3 کلو گرام چرس برآمد کر لی۔ پولیس نے ملزمان کے زیر استعمال گاڑی بھی قبضے میں لے لی۔ گرفتار ملزمان کے خلاف منشیات اسمگلنگ کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ گرفتار ملزمان سے مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ ختم نبوت جھڈو میں عظیم الشان تاجدار ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں سندھ بھر سے علماء کرام اور مشائخ اعظام نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں کیسر راجہ کی اس رپورٹ میں۔ محمدی مارکیٹ جھڈو میں بعد نماز عشاء عظیم الشان تاجدار ختم نبوت سے علماء کرام نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تحصیل جھڈو میں قادیانیوں کی بڑھتی ہوئی سرگرمیوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہیں۔ ملک پاکستان کے آئین کے مطابق قادیانی کافر ہیں، وہ نہ اپنی عبادت گاہ بنا سکتے ہیں، نہ انہیں اپنے مذہب کے پرچار کی اجازت ہے۔ آئین پاکستان کی خلاف ورزی کرتے ہوئے انتظامیہ نے قادیانیوں کو کھلے عام اجازت دی ہے، جو کہ افسوسناک عمل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بغاوت کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ ہمارے آخری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں۔ ہم ضلع میر پور خاص کی انتظامیہ کو خبردار کرتے ہیں کہ وہ قادیانیوں کو کسی بھی سرگرمیوں کی اجازت نہ دیں۔ ہم اپنے نبی کی ناموس رسالت پر جان قربان کر سکتے ہیں۔ حویلی لکھاں 45 ایس پی شکور آباد میں فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا، جس میں ماہر ڈاکٹر طاہر محمود نے مریضوں کا چیک اپ کیا اور فری ادویات دیں۔ مزید جانتے ہیں سرفراز احمد کی اس رپورٹ میں۔ حویلی لکھاں 45 ایس پی شکور آباد میں سماجی شخصیات عالم حسین اور عابد حسین بھٹی کی جانب سے علاقہ کے غریب مریضوں کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا اہتمام کیا گیا، جس میں ماہر ڈاکٹر طاہر محمود نے مریضوں کا چیک اپ کیا اور ان کو فری میڈیسن دی۔ اس موقع پر منتظمین نے کہا کہ انشاءاللہ اس طرح کے کیمپ ہم لگاتے رہیں گے، علاقے کے غریب مریضوں کو فری علاج کی سہولیات دیتے رہیں گے اور اپنے علاقے کی خدمات کرتے رہیں گے۔ اہل علاقہ نے اس عمل کو خوش آئند قرار دے دیا۔ گھوٹکی قومی شاہراہ پر اسکول کے بچوں سے بھری وین الٹ گئی، حادثے میں 10 سے زائد افراد زخمی ہو گئے۔ واقعہ ڈرائیور کی غفلت کے باعث پیش آیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ گھوٹکی اسکول کی وین بچوں کو نواں کوٹ صوفی رحمت اللہ گاؤں سے ڈھہر لے کر آ رہی تھی کہ المرتضیٰ ہوٹل کے قریب حادثہ پیش آیا۔ حادثے میں 10 بچے زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو طبی امداد کے لیے سول اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حادثہ ڈرائیور کی غفلت کے باعث پیش آیا۔ قومی شاہراہ پر یو ٹرن لیتے ہوئے پیچھے سے تیز رفتار کار نے وین کو ہٹ کیا، جس کے باعث وین الٹ گئی۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ڈرائیور کو گرفتار کر لیا اور وین کو ٹکر مارنے والی کار کی پولیس نے تلاش شروع کر دی۔ آئی جی پنجاب کی ہدایت پر پنجاب پولیس انٹر ریجن میں کھیلوں کے انعقاد کا افتتاح کر دیا گیا۔
इफ्तिताह के पहले दिन ओकाड़ा में मुख्तलिफ टीमों ने मैच खेले, जिसमें अवाम ने भी भरपूर शिरकत की। इफ्तिताह के मौका पर पीएचपी लाहौर रीजन के आरओ फतेह अहमद का बात करते हुए मजीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। आईजी साहब ने सालाना गेम्स का जो इनकाद किया है, जिसमें तमाम गेम्स हैं। इन गेम्स में से वॉलीबॉल की शूटिंग मैच जो है पीएचपी ने ज़िम्मेदारी कबूल की और पीएचपी तमाम पंजाब की टीमों को हमने बुलाया है और जितने रीजन्स की टीम है उनको पीएचपी जो होस्ट कर रही है। ये आईजी साहब पंजाब के उन इक़दामात का एक सिलसिला है जो उन्होंने अपने पुलिस मुलाजमीन की एक्टिविटीज़ के लिए, उनकी हेल्थ के लिए और ख़ास तौर पर स्पोर्ट्स जैसी अहम सरगर्मी को जो है तरक्की देने के लिए इसका इनेकाद किया। उनका मज़ीद कहना था कि इन टीमों में जो टीमें मैच जीतेंगी उनको लाहौर में फ़ाइनल मैच खेलने का मौका मिलेगा। खेलों के इनेकाद का मकसद नौजवानों की फिटनेस, ज़हनी नशोनुमा को उजागर करने के लिए सरगर्मियाँ अमल में लाई जाएँ। इस किस्म की सरगर्मियाँ आईजी पंजाब पुलिस के अहसन इक़दामात का हिस्सा हैं। मुल्क भर में सोने की कीमत में आज भी हज़ारों रुपए की कमी रिकॉर्ड की गई। आल पाकिस्तान की तोला कीमत 2,15,600 रुपये हो गई, जबकि 10 ग्राम सोने का भाव 1,84,842 रुपये होगा। स्पेशल टीवी से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद मालूमात के लिए देखते रहिए स्पेशल टीवी।